बड़ी एंट्री आज पाकिस्तान की सियासत में और टेलीविजन चैनल्स पर, वो था उस्मान डार का इंटरव्यू। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिका रहनुमा, क्योंकि अब वो पार्टी छोड़ चुके हैं। उस इंटरव्यू में क्या हुआ, मेरी टेक क्या है, इंटरव्यू किस हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डैमेज करेगा और उस्मान डार ने क्या क्या कहा कामरान शाहिद साहब के इंटरव्यू में, मैं इस वीलॉग में आपके सामने रख देता हूँ। मैं थोड़ा सीक्वेंस चेंज कर रहा हूँ, स्टार्ट से एंड की तरफ नहीं आ रहा, एंड से ऊपर जा रहा हूँ। सबसे एंड में उस्मान डार साहब से पूछा गया कि इमरान खान का सियासी मुस्तकबिल क्या है। उस पर इंतहाई सियासी और इंतहाई दानिशमंदाना जवाब दिया उस्मान डार ने। उस्मान डार कहते हैं, भुट्टो को फांसी लगाने वालों ने सोचा पीपल्स पार्टी ख़त्म हो जाएगी, सिंध में आज भी पीपल्स पार्टी का वोट है। नवाज शरीफ को जलावतन करने वालों ने सोचा वोट बैंक साथ लंदन चला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसी तरह इमरान खान जेल में है, लेकिन उनका वोट बैंक मौजूद है। जब ये सवाल दोबारा पूछा गया तो उन्होंने कहा, जनाब सियालकोट में मैं तो नहीं हूँ पॉलिटिक्स के अंदर, मैंने पॉलिटिक्स छोड़ दी, लेकिन जिस किसी को भी पीटीआई का टिकट मिलेगा वो वोट लेगा। ये कह रहे थे उस्मान डार, जिन्होंने आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सियासत को खैरबाद कह दिया है। एट द सेम टाइम कोई 20-25 दिन हो गए उस्मान डार साहब को गिरफ्तार किया गया था, लेकिन अब वो क्लेमेंट हैं। उस्मान डार साहब खुद से क्लेम करते हैं कि वो रुपोश थे, वो खुद से गायब हुए थे, क्योंकि वो टाइम ले रहे थे, वो अपना जहन बना रहे थे कि उन्होंने कौन सी सियासत करनी है, टकराव की सियासत करनी है या उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टकराव के बयानिए से अलग होना है। क्योंकि अब आगे चलेंगे तो उसकी वजह भी बताता हूँ, क्योंकि वो कहते हैं कि जनाब मैं उस ग्रुप का हिस्सा रहा हमेशा कि जो मफाहमत की सियासत बार बार प्रमोट करने की कोशिश करता रहा। बड़ा इंटरेस्टिंग इंटरव्यू था, क्योंकि उसमें मैं अल्फाज के साथ साथ उस्मान डार साहब की बॉडी लैंग्वेज, उनके फेस एक्सप्रेशंस और उनकी आंखें वो भी पढ़ने की कोशिश करता रहा। जो उनकी आंखों की मूवमेंट थी, फेस एक्सप्रेशंस थे, मैं वो भी तमाम चीज़ें पढ़ने की कोशिश करता रहा। खैर, एक अजीब सी बात थी उस्मान डार का यूँ सामने आना। पहले प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होती थी और आज टेलीविजन पे एक इंटरव्यू आ गया। इंटरव्यू के ऊपर मैंने वो, आप डिजिटल मीडिया पे देख लीजिए लोगों का इसके ऊपर रद्द अमल क्या है। वो कह रहे हैं जनाब कि इससे इस तरह का कोई और भी इंटरव्यू आ जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बहरहाल यहाँ क्लासिफिकेशन, जिसका पहले से भी कुछ लोगों को इदराक था, कुछ लोगों को पता था, लेकिन वही आज उन्होंने दोबारा से डिस्कस की है उस्मान डार साहब ने कि जनाब कुछ लोग थे जो पार्टी के अंदर टकराव की सियासत चाहते थे और कुछ लोग थे जो मफाहमत की सियासत चाहते थे। उन्होंने नाम भी रखे हैं। वो कहते हैं मुराद सईद, फ़ारूक हबीब, आज़म सवाती वगैरह ये टकराव की सोच रखते थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब इन लोगों की सोच को सपोर्ट करते थे, इन लोगों से ज़्यादा मुत्तफिक होते थे। उमर अयूब जो भी करंट सेक्रेटरी जनरल है पार्टी के, असद उमर, शफकत महमूद वगैरह, ये वो ग्रुप था जो मफाहमत की सियासत करता था। अब अजीब बात है कि उमर अयूब जो मफाहमत की सियासत की बात तो करते थे, लेकिन टकराव भी हो गया और टकराव लिमिट्स भी क्रॉस कर गया। उमर अयूब आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल हैं। दो शफकत महमूद साहब भी प्रैक्टिकली पॉलिटिक्स तहरीक इंसाफ को छोड़ चुके हैं और असद उमर साहब तो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर चुके हुए हैं। उसके बाद उनका पार्टी का वर्कर उनको किस हद तक एक्सेप्ट करता है, किस हद तक नहीं करता, मैं नहीं जानता। अब आगे चलिए, वो कहते हैं जनाब कि कामरान शाहिद साहब ने कैटेगोरिकली सवाल पूछा कि इन वाक़यात का ज़िम्मेदार कौन है। तो वो कहते हैं जनाब कि इन वाक़यात का, 9 मई के वाक़यात का जो बकौल कामरान शाहिद साहब के और उस्मान डार साहब के रियासत पर हमला था, तो उसके पीछे ज़िम्मेदार कौन है। कामरान शाहिद साहब फीड करते रहें, जिस तरह मुंह में अल्फाज डालते हैं वैसे फीड करते रहें उस्मान डार साहब को। और उस्मान डार साहब कहते हैं इसके पीछे वही सोच कार फरमा थी, जो सोच पनपती आ रही थी, पलती आ रही थी, काफ़ी टाइम से चलती आ रही थी, और जिस सोच को इमरान खान साहब सपोर्ट करते आ रहे थे। लिहाजा अगर वो सोच को सपोर्ट करते आ रहे थे तो वही ज़िम्मेदार। ये उस्मान डार साहब ने आज तहलका खेज़ इंटरव्यू दिया है कामरान शाहिद साहब को दुनिया न्यूज़ के ऊपर। आगे चलिए, तो वो कहते हैं जनाब कि मैं सोच भी नहीं सकता था कि मैं फ़ौज के ख़िलाफ़ हूँ। वो कहते हैं जब इस्लामाबाद में जब अफरीदी साहब ने, शहरियार अफरीदी साहब ने अनाउंस किया कि हम GHQ की तरफ जा रहे हैं, तो मैं वहाँ से निकला, मैं घर चला गया। मेरा भाई सियालकोट में वो लीड कर रहा था 9 मई के प्रोटेस्ट को, जहाँ पे 8-10 हज़ार बंदा था। तो जब हम कैंट के पास पहुँचे हैं तो मेरे भाई ने वहाँ क्राउड को रोक लिया। उन्होंने कहा जी हम इससे आगे नहीं जाएंगे, हम बस यहाँ पर कहानी ख़त्म हो जाती है। अब इसके अंदर मेरी टेक थोड़ी सी डिफरेंट है। इसमें आके उन्होंने बहुत सारे लोगों का नाम भी लिया, उन्होंने कामिर कियानी साहब का भी लिया कि आमिर कियानी साहब भी जो है वो टकराव की सियासत नहीं चाहते थे। कहानी अब यहाँ पर ये है कि अगर उस्मान डार साहब को 5 महीने गुजरे हो गए, 9 मई को तकरीबन 5 महीने के बाद उनको एहसास होता है कि यार वो गलत साइड पे खड़े हुए थे। अगर आई वुड बी वेरी ऑनेस्ट, मैं अपने एक दो गुजारिशात भी मैं आगे चल के करता हूँ।
مجھے نہیں پتا کہ عثمان ڈار صاحب کیا سوچتے آ رہے تھے، 5 مہینے کس چیز میں لکھے انہوں نے، پرچے بھی بھگتے، ان کے گھروں پر ریڈ بھی ہوئے، ان کی خواتین کو بھی تنگ کیا گیا، اور اس کے اوپر سب نے اکراس دا بورڈ کنڈیم کیا۔ ان کی بوڑھی والدہ کے بارے میں جو الفاظ پولیس نے استعمال کی، ہم سب نے کنڈیم کیا، سب نے اس کے اوپر بڑا بولڈ سٹانس لیا کہ یہ ظلم کی انتہا ہے۔ عثمان ڈار صاحب کو تب بھی فیصلہ کرنے میں کوئی دقت سچ فیصلہ کرنے میں کوئی فیسیلیٹیشن نہیں ہوئی کہ وہ تبھی فیصلہ کر لیتے کہ یار یہ تمام واقعات ہو رہے ہیں، مجھے ابھی پہ، میں تو ٹکراؤ کی سیاست چاہتا ہی نہیں تھا، میں تو اس کا حصہ ہی نہیں تھا۔ خیر اب وہ کہتے ہیں کہ میرے اوپر 9 مئی کی ڈائریکٹ کوئی ایف آئی آر بھی نہیں ہے، کوئی اینٹی کرپشن ایف آئی آر دی ہوئی ہیں ان کے اوپر۔ بہرحال آج انہوں نے سیاست کو خیر بات کہہ دیا ہے اور وہ پاکستان تحریک انصاف چھوڑ چکے ہیں، سیاست چھوڑ چکے ہوئے ہیں۔ اس کے اوپر بہت ساری چیزیں ہیں جن کے اوپر ایک ڈیٹیلڈ انالیسس کیا جانا چاہیے۔ ایک تو کامران شاہد صاحب کے گھر پہ انٹرویو ہونا، ایٹ ونس عثمان ڈار کا برآمد ہو جانا، عثمان ڈار کی شیو شو ہونا، عثمان ڈار کا بھاگ کر سٹیج پر چڑھنا جہاں وہ جس جگہ پہ کھڑے ہوئے تھے کامران شاہد، اور اس کے بعد انٹرویو دینا، انٹرویو کے اندر کنٹینیوسلی منہ میں الفاظ ڈالنا کامران شاہد صاحب کا، اور بار بار ایک چیز کرتے آنا کہ نون لیگ کے اوپر آپ لوگوں نے بڑے مظالم کیے تھے اور آپ ماننے کہ آپ نے مظالم کیے تھے آپ کی پارٹی نے، تو اب آپ کے ساتھ وہ تقریباً مکافات عمل ہے جو 18 کے الیکشن میں نون لیگ کے ساتھ ہوا، وہی تحریک انصاف کے ساتھ ہونے جا رہا ہے۔ ڈیموکریسی کے منہ کے اوپر تھپڑ ہے، اگر اس کو آپ مکافات عمل بھی کہتے ہیں، آپ ٹٹ فار ٹاٹ اور آپ ان کو کمپیریزن کر رہے ہیں، ایک سا کر رہے ہیں، تو میرے نزدیک یہ بھی ایک مکافات عمل تو نہیں، اس کو بھی ڈیموکریسی کے منہ کے اوپر تھپڑ ہے۔ آخر میں گزارش میری، یہ انٹرویو تقریباً ویسے ہی تھا جس طرح کی تمام پریس کانفرنسز ماضی میں ہم دیکھتے آئے ہیں، سنتے آئے ہیں باقی پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے منہ سے۔ میری ٹیک اس میں تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا ڈیجیٹل میڈیا، پاکستان تحریک انصاف کا ورکر اتنا سینٹیمنٹل ہے کہ وہ کسی بھی بندے کو معاف نہیں کرتا۔ اس سے پہلے بھی جن لوگوں نے چھوڑا ہے، آپ نے کسی کو معاف نہیں کیا، رگڑ دیا ہے۔ آپ ابھی ٹویٹر اٹھا کر دیکھ لیجئے، فیس بک، ٹک ٹاک اٹھا کر دیکھ لیجئے، اور لگتا یہ ہے کہ جناب اب عثمان ڈار صاحب کی کہانی سٹارٹ ہو گئی ہے، اب ان کی بیشنگ سٹارٹ ہو جائے گی۔ ہر چیز کے پیچھے ایک بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، ہم تک مے بی آئی ورک ان دیٹ انڈسٹری کہ ہم تک بہت ساری چیزوں کا بیک گراؤنڈ آ رہا ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں ہیں جو کیمرے کے سامنے نہیں بھی لائی جا سکتی۔ اگر عثمان ڈار نے آج تحریک انصاف کو سیاست کو خیر بات کہنے کا اندیا دے دیا اور انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ میں چھوڑ رہا ہوں، تو ان کے بچوں کو بھی ذہن میں رکھیے گا، ان کی بیگم کو بھی ذہن میں رکھیے گا، ان کے پچھلے گزرے 5 مہینے بھی ذہن میں رکھیے گا، ان کی والدہ کے ساتھ پولیس کا سلوک بھی ذہن میں رکھیے گا، ان کے بھائیوں کے ساتھ سلوک بھی ذہن میں رکھیے گا، اور ان کی والدہ کی جرت مندانہ دعائیاں، جرت کے ساتھ دعائیاں کہ میرے بیٹے کو بازیاب کرواؤ، وہ بھی یاد رکھیے گا۔ عثمان ڈار خود کہتے ہیں کہ 9 مئی نے پاکستان تحریک انصاف کے ہزاروں لاکھوں کارکنان کی زندگیاں ہمیشہ کے لیے بدل دی ہیں، میں اس چیز کا گواہ ہوں۔ میں 9 مئی کے واقعات کے بعد سے سارے کیسز، بہت سارے لوگوں کے کیسز کو فالو اپ کرتا آیا ہوں، میں بہت سارے وکٹم جو تھے، بہت سارے بے گناہ لوگ جو تھے 9 مئی کے اندر تھے، میں وہ ریکور کرتا رہا ہوں، آپ لوگوں تک پہنچاتا رہا ہوں۔ اس میں انسان ہیں عثمان ڈار صاحب، فیملی والے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، مارجن دیجیے گا۔ جتنا بڑا قد ہوتا ہے سیاسی بندے کا، اتنا ہی زیادہ اس کے اوپر پریشر ہوتا ہے۔ ایک کارکن اور لیڈر کا یہی فرق ہوتا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ لیڈر جو ہے وہ فرنٹ سے لیڈ کر رہا ہے تو وہ اس کو پرکس زیادہ ہیں، اس کو ایڈوانٹیجز زیادہ ہیں، مراعات زیادہ ہیں، لیکن برے وقت کے اندر لیڈر ہی مار بھی سب سے زیادہ کھاتا ہے۔ کاروبار بھی ان کے تباہ ہوتے ہیں، فیملیز بھی ان کے انڈر پریشر آتی ہیں، جیلیں بھی یہ کاٹتے ہیں، اور فائنلی عثمان ڈار ٹوٹ گئے، عثمان ڈار ہار گئے، سسٹم جیت گیا۔ جس سسٹم کو بدلنے تحریک انصاف آئی تھی وہ سسٹم ویسے کا ویسے کھڑا ہے۔ تحریک انصاف تو کہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو گئی ہے، تحریک انصاف نے اس کی بہت زیادہ قیمت دے لی ہے۔ بہرحال یہ ایک بڑا انٹرویو تھا، اور اب مجھے لگتا ہے کہ پریس کانفرنس کم اور انٹرویوز زیادہ ہوا کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔